Habibi, come to Jeddah. السلام عليكم. كيف حالك؟ وعدتكم جوال. Hello guys. جبت جوالكم. कैसे हैं सब? أخذت جوالك. أخذت جوالك. برا. ها. और हम जा रहे हैं जिद्दा. हमारा لا خليك ورا خليك ورا काम هنا बस था. ऐसे मलका? ارجعي ورا. كبيري بري. जी हाँ, हम जा रहे हैं जिद्दा. हमारा कोई काम है और थोड़ा सा घूम भी लेते हैं. أنوكو مسبح. गो मस्बह. हेलो गाइस. अमीर هلا جايز. पीछे आ जाओ, पीछे पीछे. चलो चलो चलो. بالبعثيرة في شرطة. हाँ हाँ, ये देखिए. يدك. قول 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 قول. वेलकम जोधा. आउच. जिद्दा जिद्दा. मौसम सुहाना, मौसम प्यारा. पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जान जान. ये पाकिस्तान नहीं है, सऊदी अरब का है. ना पाकिस्तान. दिक्कत किया. अच्छा, नहीं नहीं, इधर से नहीं, उधर से उस तरफ से जाना है. मंजिल और कुंसुलिया आम तुर्किया. तुर्किया. उठो उठो, खड़ो. देखा है कैसे किया है आपने. और हम आए मलका का पासपोर्ट बनाने. इतना मौसम हसीन है, इतना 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 प्यारा मौसम है. मलिका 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 का काम हो गया. ऐसे अमीर खा लो फिर जाते हैं. तन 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 तारा. दिल मेरा. नहीं ऐसे नहीं, ऐसे बाबा पीछे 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 जाओ, पीछे पीछे. ऐसे गलत गलत. पीछे चलती. خلاص رجعوا من البيت مرة كلهم. पापा ने कहा अजलस. शाबाश. हाँ अमीर नहीं, अमीर अच्छा है, बैठ गया. शाबाश अमीर, वेरी गुड अमीर. बस बस बैठो. अमीर हेलो. हेलो. कैसे हो? ठीक हूँ. ठीक हूँ. पाकिस्तान जिंदाबाद. पाकिस्तान जिंदाबाद. और क्या? हाँ और क्या? कहाँ जाना है? मिसबाह. मिसबाह. वैसे आपके लिए मैंने कपड़े तो नहीं लाए. मत पाले ऐसे ही। कौन?
ما يجي ما يجي. कहाँ जा रहे हैं मलकाम? कहाँ जाएंगे? मस्बा समुंदर चलते हैं. هنا ماما شوفي عصفور هنا. لا تروحوا قدام كتير ها. ملكة ما ابغى شيء. انتبه لهم هذول ترى. شوف عصفور. أمير أمور أموري إدھر आओ. تعال كله روح عند عصفور. اوه صح. मलका अपने इधर आओ. ये इनको फेंक दो. देखो खाते हैं या नहीं. ये देखो आराम से जाओ. ये लो आराम से वहाँ पर रखो. जाओ जाओ कुछ नहीं कहते. जाओ जाओ ना. वहाँ यहाँ पर फेंक दो नीचे डाल दो. इसके अंदर नहीं. या इसके अंदर पानी नहीं था. पानी के अंदर क्यों डाला है? पानी था ना इसके अंदर. नहीं है. अच्छा ये भी डाल दो. ये भी खुद आकर खाएंगे. एक मिनट मैं खोलती हूँ इसको. डाल दो वहाँ पर. आ जाओ. मुझे दम इधर जाओ. तो गिर गया. ऊपर करो यार. वो देखो जा रहे हैं. आ जाओ अमीर. जहाज जैसा हम कहते हैं. كله ما شاء الله. شوف الليل هناك بعيد. نحن بعيد. شوف هذا بحر كيف ما شاء الله. ما شاء الله. أول شيء نحن نروح هناك. فين؟ أول شيء نحن شو صار له البحر يا بنتي؟ وسخان شو صار وسخ. أنا أبغى حار. لا يعور لي حلقي. ये देखिए इनका कोई जगह होगा वहाँ से. शायद वहाँ से आगे से. ये देखिए حتى اللي فيهم حجاج ترى. ها مو حلو والله. ما أحب هذه. أنا أحبها. أنا بركب فيها بوليس. चलो आगे जाते हैं. चलो एक दिन रखो गुड्डा. चलो मैं मलूक نركب. चलें. चलो बच्चों आगे चलते हैं. कितना सुकून है. कोई नहीं है. شو الطير؟ ما مرة حلو. يلا روحوا طيروا ولا العصافير. يلا بسرعة جري. هي اجروا. اعطيني هذه. اعطيني يا امين. اعطيني يا بابا. ليش؟ روح طير العصفور. قدر إيه. تعال. ओके आ जाओ. تعال عندي. चलते हैं आगे. شوي.
كيف يطيرون جول جول؟ كيف يطيرون ما شاء الله. और जैन से इंतजार नहीं होता, चॉकलेट लेकर खा रहा है। और हम ले रहे हैं अलबेक, और बच्चे दोनों सो रहे हैं। क्या सोच रहा है? पेप्सी से फ्रेंड्स سكن هنا واحد جيب اللف لمين؟ الأولاد. خلاص انا بجيله. أين عدتهم؟ لا تمام، في واحد. سكن واحد. اوكي خلي انتم اثنين. आगे आगे जाओ, आइसक्रीम आगे आगे, वहाँ पर है, वहाँ पर। اوها اهلا اهلا صديقي، اهلا اهلا صديقي. العاب. ما في العاب. ايس كريم. قيس هو قيس يس. ايس انت كريم. بن صقر. جاك الليكر. روح. اوكي الله. يلا Want sprinkles? Up. حط الليك. Tali halawa. Mulawan. ايوه حط لها. Iyo. يلا. وانت ايش تبغى؟ امير يبغى بلو. ايش في بلو؟ Blue yani biskut blue. لا ايس كريم. Ice cream blue ma green tea. اعطي جرين مع مانجو. Green ma mango. ايوه Kasi sagir also. ايوه ايوه. كاسه صغيره خلاص. لحظه. يلا خذها. خذ. سالك كاس صغير كم؟ Sakari alwa. لحظه. Kita سوي اوريو سكوت بسكوت وصوص التوت. ha? ضغط Lava Oreo fustuk. اوريو بسكوت. ممكن تحط لي عليه فستق؟ Iyo. اوريو حط لي فوق فستق شويه. صوص توت. ابغى فستق. صوص توت. سكت سكت محمد. طيب طيب. شرارة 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 شرارة. برد لك. اعطيهم مناديل، ليش ما اعطيتهم؟ يمي يمي. ये लो। अभी और चलो मैं अपना ब्लॉग का एंड करती हूँ और कहती हूँ अल्लाह हाफिज़, मामानी ला। लाइक जरूर करना, आप लोगों का प्यार है और मोहब्बत है। मेरे इधर देखो, अल्लाह हाफिज़ करो। الله حافظ. अल्लाह الله حافظ.